अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम गौहर अली है और आज मैं अपने चैनल पर मौजूद हूँ और आप लोगों के लिए नई वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ भी व्हाट्सएप ग्रुपों में शेयर करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, आज की जो वीडियो है मैंने आप लोगों के लिए बनाई है कि आप लोग किस तरह जो है ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं और जो अच्छी लोकेशन है I-15 सेक्टर इस्लामाबाद में या किसी भी सेक्टर में, तो आप लोगों का बजट कम है और आप लोग अच्छी लोकेशन में किस तरह आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं आप लोगों को तरीका बताता हूँ। बहुत अच्छा तरीका है उसमें, और उसमें आप लोगों का एतमाद भी जो है बढ़ जाएगा आपस में। तो तरीका ये है कि जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया है कि I-15 सेक्टर इस्लामाबाद में ख़ुसूसन I-15-4 की मिसालें मैंने दी है कि उधर जो 30-60 का प्लाट था I-15-4 की जो ईस्ट सर्विस रोड है, या मेन रोड पर जो प्लाट था उसकी भी बात कर रहा हूँ। दोनों की प्राइस का मैं मुआवजा करता हूँ और जो लो बजट है उसका भी। सबसे पहले तो जो मैं आता हूँ मेन रोड पर, I-15-4 की जो मेन रोड है, इधर जो प्लाट मिलता था 30-60 का, वो तकरीबन 6-7 महीने पहले की बात है, मैं ज़्यादा टाइम भी नहीं गुजरा है कि वो प्लाट मिलता था 1,90,00,000 का, फिर 2 करोड़ का हो गया। अभी वो प्लाट जो है अभी 2.5 करोड़ का है, बिल्कुल 2.5 करोड़ का। तो आप अंदाज़ा लगाओ 1,90,00,000 से 2.5 करोड़ तक कितना डिफरेंट हो गया, 60 लाख। ये जो 60 लाख का जो प्रॉफिट है, ये किस तरह आप लोग हासिल कर सकते हैं। इसी तरह I-15-4 की जो ईस्ट सर्विस रोड है, उधर जो हमने प्लाट जो है सेल परचेज हमने किया था, अच्छा प्लाट 30-60 का, 1,38,00,000 का, फिर 1,38,00,000 या 1,40,00,000। अभी वो प्लाट आप अंदाज़ा लगा दें कि वो प्लाट 1,80,00,000 का है। कितने का है? 1,80,00,000 का है। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि कम से कम 40 लाख 42 लाख ये जो प्रॉफिट आ गया, क्यों आ गया। और आप लोग अगर इसमें ये सवालिया निशान है आप लोगों की तरफ से कि यार हमारा बजट तो कम है, हम आगे इसको किस तरह ले सकते हैं। तो इसके लिए मैंने एक हल निकाला है, आप लोगों का फ़ायदा भी हो जाएगा और आप लोग जो है जो जब बिज़नेस करते हैं तो ऐसे बंदों को आप ढूंढ ले कि उन पर आपका एतमाद हो और आप आपस में जो है शरीक हो जाए। तो मेरे ख़्याल में ये मसला हल हो गया। तो आप लोगों ने इस तरह करना है कि इस टाइम तो उधर जिधर हम ये सर्विस रोड पर यानी I-15 की ये सर्विस रोड पर जो प्लाट सेल परचेस कर देते हैं 1,38,00,000 से 1,40,00,000 का, अभी 1,75,00,000 या 1,80,00,000 पर अगर आप लोग लेते हैं, ये भी ठीक है। आइंदा आने वाले टाइम में थोड़ा ये महंगा हो जाएगा। और मेन रोड का जो प्लाट है वो 2.5 करोड़ का है। तो इसके लिए मैंने दूसरा ऑप्शन भी निकाला है कि इस टाइम आप लोग I-15-2 में जो नॉर्थ सर्विस रोड है या वेस्ट सर्विस रोड है, इस पर प्लाट अभी इससे मुनासिब रेट में मिलते हैं। जिस तरह 30-60 का प्लाट हो, जो I-15-2 की जो वेस्ट सर्विस रोड है वो भी 150 फुट की रोड है और 30-60 के प्लाट है, और प्लाट के सामने 1200 स्क्वायर फीट की एक्स्ट्रा लैंड है जो लैंड के लिए है, बैठने की जगह होती है। तो इसी तरह प्लाट है। तो उधर आप लोग 1,30,00,000 से लेकर और 1,35,00,000 का आप ले सकते हैं। तो इसमें ये है कि फॉर एग्ज़ाम्पल एक इन्वेस्टर है, उनके पास वो 65 लाख रुपया है, 60 लाख रुपया है, लेकिन वो अभी इस टाइम 25-50 का ज़्यादा प्लाट ले सकते हैं। लेकिन इसका बेहतरीन तरीका ये है कि अगर उसके पास 65 लाख या 70 लाख है, वो तो आम गली पर प्लाट ले लेगा, वो भी ठीक है अपने घर के लिए। अगर कोई सोचता है कि मैंने अपने घर के लिए 5 मरले का प्लाट लेना है, तो ठीक है, 65 से 70 लाख तक वो ले सकते हैं।
لیکن اگر کوئی بولتا ہے کہ میں نے زیادہ پرافٹ کمانا ہے اور میرا بجٹ کم ہے، تو اس میں آپ لوگوں کے پاس یہ آپشن ہے کہ آپ 2 بندے یا 3 بندے آپ اکٹھے ہو جائے اور آپ لوگ جو 1 کروڑ 30 لاکھ 1 کروڑ 35 لاکھ کا پلاٹ ہے وہ لے لیں۔ تو یہ جو پلاٹ ہے یہ کم ٹائم میں اوپر جائے گا اس کا ریٹ انشاءاللہ، تو ہر لحاظ سے وہ بہتر ہے۔ تو اس طرح کی انویسٹمنٹ سے زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ ایک تو یہ کہ جس طرح میں نے آپ لوگوں کو ایک مثال دے دی I-15 کی اچھی لوکیشن کی، تو یہ بھی اچھی لوکیشن ہے، ادھر آپ انویسٹمنٹ کر لیں۔ اگر 2 بندے آپ اکٹھے ہو جائے تو آپ ایک پلاٹ کو لے سکتے ہیں اچھی لوکیشن میں۔ اگر 2 نہیں ہے 3 بندے اکٹھے ہو سکتے ہیں، آپس میں پیسے اکٹھا کریں اور پلاٹ لے لیں، تو یہ بھی انویسٹمنٹ کا صحیح طریقہ ہے اور اس سے اعتماد بھی بڑھ جائے گا۔ تو یہ طریقہ میں نے آپ لوگوں کے لیے آج اس ویڈیو میں لایا ہے تاکہ آپ لوگوں کو تھوڑا نالج ہو جائے کہ آگے ہم نے کس طرح بڑھنا ہے اور اپنی انویسٹمنٹ آپ لوگوں نے کس طرح کرنی ہے اور اپنا زیادہ پرافٹ کمانا ہے۔ تو یہ طریقہ ہے۔ ایک تو یہ کہ آپ لوگوں نے جس کے ساتھ آپ لوگ کی شراکت ہے وہ آپ کا جانا پہچانا ہے، بھائی بھی ہو سکتا ہے، رشتہ دار بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے، ایسا ہو سکتا ہے ایسا دوست بھی ہو آپ کا کہ وہ آپ پہلے سے بچپن سے ابھی تک ان کے ساتھ آپ لوگ کا آپس میں مطلب ایسا تعلق ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ بالکل یہ میرے ساتھ چل سکتا ہے۔ تو بس اس طریقے سے آپ آگے کاروبار بھی چلا سکتے ہیں۔ تو بہترین طریقہ ہے، بالکل اعتماد بھی بڑھ جاتا ہے اور آپ لوگ کے لیے بوجھ بھی کم ہو جاتا ہے اور پرافٹ زیادہ کما سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ لوگ پلاٹ لے لیں ایسی جگہ میں کہ جدھر کلائنٹ کم آتا ہے، ایک تو یہ بات بھی ہے، عام گلی میں تھوڑا کلائنٹ کم آتا ہے اور جو اچھی لوکیشن ہے مین روڈ ہے ادھر کلائنٹ زیادہ آتا ہے، تو یہ پلاٹ ہو سکتا ہے اگر آپ لے لیں تو کبھی کبھی اس طرح بھی ہوتا ہے کہ آپ لوگوں نے ٹرانسفر کیا بھی نہیں، آگے آپ کو پارٹی مل گئی، ان کو آپ نے پلاٹ دے دیا اور ڈائریکٹ جو ہے اس کے نام پر آپ لوگوں نے ٹرانسفر کیا جس سے آپ نے سیلر سے لیا ہے، تو آپ لوگوں پر خرچہ بھی نہیں آیا اور آپ نے بارو بار اپنا پرافٹ لے لیا اور جو ہے ان کو پیمنٹ مل گئی جو سیلر تھا۔ تو اس طریقے سے آپ لوگ اپنی انویسٹمنٹ کریں، کاروبار چلائیں، اعتماد بڑھائے، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کا فائدہ ہو جائے گا۔ ریل اسٹیٹ انویسٹمنٹ، ریل اسٹیٹ بزنس جو ہے یہ بہت اچھا کاروبار ہے، لیکن طریقہ سمجھنا چاہیے۔ تو یہ طریقہ آج میں نے آپ لوگوں کو سکھایا، اور تو یہ جو ویڈیو ہے یہ خود بھی آپ اگر سبسکرائب نہیں کیا چینل کو خود بھی سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ گروپوں میں یہ ویڈیو شیئر کریں تاکہ ہمارے اوورسیز بھائی، ہمارے انویسٹر حضرات، وہ انویسٹمنٹ پہ ان کے پاس پیسے ہیں لیکن آگے وہ سوچتے ہیں ہم نے کیا کرنا ہے، تو یہ آج کی ویڈیو ہے، بالکل قیمتی ویڈیو ہے، اس سے فائدہ اٹھا لیں، ٹھیک ہے۔ تو باقی میرا جو نمبر ہے اسکرین پر میں نے دیا ہے اور اس پر واٹس ایپ بھی ہے، تو میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور آخر میں دوبارہ میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کریں۔ تو اس کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ، تھینک یو۔